लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम, दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदहु वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह, अम्मा बाद। मैं आप तमाम भाइयों और बहनों का इस्तकबाल करता हूं, आपको खुशामदीद कहता हूं हमारी आज की लाइव स्ट्रीम में। ये हमारी क्वेश्चन आंसर्स की लाइव स्ट्रीम है और आज भी इंशाल्लाह हमारे साथ शेख मोहतरम डॉक्टर मोहम्मद नसीम मदनी हफिज़हुल्लाह जुड़ेंगे और आप लोगों के सवालात के जवाब देंगे। मैं आप तमाम भाइयों और बहनों से गुजारिश करूंगा कि ज़रूर हमारी लिंक आप दूसरे भाई बहनों तक शेयर करें ताकि वो भी हमारे साथ ज्वाइन हो सके। साथ ही साथ हमने हमारी स्ट्रीम यार्ड की लिंक कमेंट में पेस्ट कर दी है, उसको पिन भी कर दिया है। इस लिंक से आप डायरेक्ट हमारे साथ ज्वाइन होकर के शेख मोहतरम से सवाल कर सकते हैं। तो आइए शेख को ऐड करते हैं, इस्तकबाल करते हैं और सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकल्लाहु खैर शेख वक्त देने के लिए। अगर इजाज़त हो तो सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। जी बिल्कुल शुरू करते हैं, बिस्मिल्लाह। आज के सबसे पहले गेस्ट है मुस्लिमा, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख, अगर आईने के सामने खड़े होकर नमाज पढ़ लेने से क्या नमाज हो जाएगी? बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। बहन का सवाल है कि आईने के सामने खड़े होकर के क्या नमाज हो जाएगी। नमाज बिल्कुल हो जाएगी आईने के सामने खड़े होकर नमाज पढ़ने से, लेकिन नमाज में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इल्तिफात से मना किया है। इल्तिफात मतलब इधर उधर देखना। आपको सामने देखना है सजदे की जगह पर, आपको ऊपर नहीं देखना है। अगर सामने आईना लगा हुआ है तो ऐसा नहीं कि आप नमाज में आईने में अपने आप को देखते रहें। आप जाहिर है अपने आप को आईने में अगर देखेंगे तो नमाज में आपकी तवज्जो नहीं होगी। तो आपको अपनी तवज्जो नमाज में रखनी है, आईने में नहीं देखना है, आपको अपने सामने देखना है। तो नमाज में इल्तिफात मना है। अगर इल्तिफात किए बगैर आप आईने के सामने नमाज पढ़ रहे हैं तो कोई हरज की बात नहीं है। जी सिस्टर, जी सिस्टर मुस्लिमा, आप म्यूट हैं, अनम्यूट करके जवाब दें। ठीक है, उम्मीद करता हूँ सिस्टर को जवाब मिल गया होगा। आप अनम्यूट म्यूट है सिस्टर, आपकी आवाज़ नहीं आ रही है। ठीक है, अगले गेस्ट है एक कादिर, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जब हम रुकू से उठते हैं तो इमाम साहब समी अल्लाहु लिमन हमिदा कहते हैं और सब लोग रब्बना लकल हम्द हम्दन कसीरन तय्यबन मुबारकन फीह कहते हैं। तो ये सही है कि जो है मुक्तदी को भी पीछे से जो है समी अल्लाहु लिमन हमिदा यानी पूरी दुआ पढ़नी चाहिए? सही बात यह है इस मसले में कि मुक्तदी समी अल्लाहु लिमन हमिदा भी कहेगा और रब्बना वलकल हम्द भी कहेगा। दोनों चीज़ें मुक्तदी कहेगा। जिस तरह इमाम दोनों चीज़ें कहेगा उसी तरह से मुक्तदी भी दोनों चीज़ें कहेगा। हालांकि मसला इख्तिलाफी है। कुछ उलमा ने कहा है कि मुक्तदी सिर्फ रब्बना वलकल हम्द कहेगा, समी अल्लाहु लिमन हमिदा नहीं कहेगा। लेकिन सही बात यह है कि जिस तरह तकबीरात इंतकाल में जब इमाम अल्लाहु अकबर कहता है तो मुक्तदी अल्लाहु अकबर कहता है, तो यहाँ पर रुकू से मुंतकिल होने की का ये जिक्र है समी अल्लाहु लिमन हमिदा। लिहाजा मुक्तदी समी अल्लाहु लिमन हमिदा उसी तरह से कहेगा जिस तरह रुकू में जाते हुए इमाम के साथ वो अल्लाहु अकबर कहता है। जी अब्दुल कादिर भाई। जी, तो इसमें इख्तिलाफ अपने अहले हदीस मसलक में है या दूसरे मसलक से इख्तिलाफ है? देखिए, इख्तिलाफ की तरफ मैंने इशारा कर दिया, लेकिन आपको इख्तिलाफ में आप मत पढ़िए। आप जो अदिल्ला हैं, अदिल्ला की रोशनी में सही बात यही मालूम होती है कि मुक्तदी भी इमाम के साथ समी अल्लाहु लिमन हमिदा भी कहेगा, रब्बना वलकल हम्द भी कहेगा। रब्बना वलकल हम्द कहने में तो किसी का कोई इख्तिलाफ नहीं है। इख्तिलाफ मुक्तदी के समी अल्लाहु लिमन हमिदा कहने में है। लेकिन नमाज का की जो पूरी सिफत है, अगर आप उसको देखें तो जब जब इमाम एक
कैफियत से दूसरी कैफियत में मुंतकिल होता है तब वो तकबीर कहता है, या तो तकबीर कहता है या तो रुकू से उठते वक्त समी अल्लाहु लिमन हमिदा कहता है। तो जब तकबीराते इंतकाल में इमाम की इत्तिबा करनी है और अल्लाहु अकबर कहना है, तो यहाँ पर रुकू से उठते हुए भी वो एक हालत से दूसरी हालत में मुंतकिल हो रहा है, लिहाजा यहाँ पर भी वो समी अल्लाहु लिमन हमिदा कहेगा। जी। और एक सवाल और ये था कि जैसे किसी से कोई सामान खरीद रहे हैं या बेच रहे हैं, वो बहुत पीछे पड़ रहा है कि इतने नहीं इतने में दे दो मेरे को, इतना नहीं इतना लगा दो, तो क्या उसके सामने बोले भाई मैं हाथ जोड़ रहा हूँ, माफी मांगता हूँ, इतने में मैं नहीं कर पाऊंगा, ना दे पाऊंगा, ना ले पाऊंगा, ऐसा कर सकते हैं कि नहीं कर सकते? ये मना करने का एक तरीका है कि भाई मैं माफी चाहता हूँ, मैं नहीं दे पाऊंगा, इसमें कोई हर्ज नहीं है। हाथ जोड़ता हूँ, मैं माफी मांगता हूँ। हाथ जोड़ने का जो मसला है, हाथ जोड़ना मैं समझता हूँ ये गैर मुस्लिमीन के आदात में से है, बल्कि उनके मजहबी उमूर से इसका ताल्लुक है, तो इससे परहेज करना चाहिए। हाँ, माफी मांगना यहाँ पर माफी माजरत के माने में है कि मैं माजरत कर चाहता हूँ, मैं माजरत खा हूँ, मैं नहीं दे पाऊंगा, वरना वो माफी क्यों मांगेगा? कोई गुनाह थोड़ी किया है जो माफी मांगेगा। तो जब हम यहाँ पर माफी कहते हैं कि भाई माफ कीजिए मैं नहीं दे सकता, तो ये माजरत के माने में है, हाथ जोड़ने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हाथ जोड़ना ये जो है गैर मुस्लिमीन की इसमें मुशाबहत है, बल्कि उनके मजहबी मामले से मुताल्लिक है चीज। जज़ाकल्लाह खैर। ठीक है, बारकल्लाहु फीकुम, बहुत बहुत शुक्रिया भाई। इसके बाद मैं अगले गेस्ट मोहम्मद मुनीर को ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें भाई। जी शेख, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। शेख, मेरा सवाल ये है कि ये फैमिली प्लानिंग के बारे में कि फैमिली प्लानिंग कर सकते हैं या नहीं कर सकते, कर सकते हैं तो किस मतलब इसकी दलील, या फिर अगर ममानियत है तो फिर इसकी दलील। फैमिली प्लानिंग दो तरह की होती है। एक फैमिली प्लानिंग तो वो है जिसमें मुकम्मल तौर से ऐसे तरीके इख्तियार किए जाते हैं जिससे मुकम्मल तौर से हमल का इम्कान खत्म हो जाए, मुसलसल दवाएं खाना या कोई भी तरीका इख्तियार करना कि मुकम्मल तौर से हमेशा के लिए हमल का इम्कान बाकी ना बचे। तो दूसरा तरीका ये है कि वक्ती तौर से हमल को रोक देना, कुछ दिनों के लिए डिले कर देना। ये दो तरीके आमतौर से फैमिली प्लानिंग में इस्तेमाल किए जाते हैं, और ये दोनों ही तरीके जायज नहीं हैं, ये दोनों ही तरीके हराम हैं, क्योंकि ये हमारी शरीयत के जो मकासिद हैं उन मकासिद के खिलाफ हैं। सिर्फ इस सूरत में इसकी इजाजत है कि अगर जैसे डॉक्टर ने कहा कि अगर इस वक्त इस औरत को हमल हुआ तो इस औरत की जान जा सकती है, अगर इस औरत को हमल हुआ तो इसकी जान जा सकती है, लिहाजा आप 1 साल डिले कीजिए। अब आप 1 साल के लिए डिले कर सकते हैं, कोई ऐसा तरीका इख्तियार कर सकते हैं जिससे आप डिले करें। या अगर डॉक्टर ने कहा कि अब आइंदा कभी भी इसको हमल हुआ तो इसकी जान को खतरा है, तो आप हमेशा के लिए बंद कर सकते हैं। या आपकी बीवी मुसलसल विलादत की वजह से बहुत कमजोर हो रही है, उसकी जो है जिस्मानी हालत इस बात की इजाजत नहीं देती है कि अभी फौरन वो दोबारा हमल से हो। अब डॉक्टरों ने कहा कि आप थोड़ा सा डिले कर दें ताकि इसकी तबीयत संभल जाए, और अभी जो छोटे बच्चे हैं वो भी बड़े हो जाएं, उनको संभालने के लायक भी हो जाए। इस वजह से अगर कुछ दिनों के लिए डिले करते हैं तो जायज है। खुलासा ये कि या तो उस औरत की जान को खतरा है तो डिले किया जा सकता है या हमेशा के लिए बंद किया जा सकता है, या उस औरत को इतनी ज्यादा मशक्कत है जिसको वो झेल नहीं सकती, उसे बहुत परेशानी हो रही है, बीमार हो जा रही है, बहुत ज्यादा दिक्कत है, तो इसकी वजह से कुछ दिनों के लिए डिले कर सकते हैं। और हमेशा के लिए तो उसी वक्त बंद कर सकते हैं सिर्फ जब ये खतरा हो कि इसकी जान चली जाएगी डॉक्टरों के कौल के मुताबिक, वरना असलन फैमिली प्लानिंग ये जायज नहीं है। जी शेख, अगर मतलब बच्चों की परवरिश की वजह से, मतलब अगर 1 साल 2 साल के बाद अगर ऐसा किया जाए तो बच्चे ठीक से परवरिश पाएंगे, इस वजह से अगर किया जाए तो नहीं,
परवरिश से क्या मुराद है? जैसे छोटे बच्चे हैं और छोटे छोटे बच्चे हो गए, अब औरत के लिए मुश्किल हो रहा है कि अपना हमल संभालेगी कि छोटे बच्चे को देखेगी, ये जी उसमें शेख, मशक्कत है उसके लिए। हाँ, अगर ये परेशानी है तो उसको थोड़े दिन के लिए, जब तक उसकी हालत संभल ना जाए उतने दिन के लिए उसको डिले किया जा सकता है। तो इसको आमतौर से फुक़हा की इस्तिलाह में इसको तंजीमुन नस्ल बोलते हैं, यानी मुनज़्ज़म करना, अपने मामलात को मुनज़्ज़म करने के लिए थोड़ा सा डिले करना। तो ये किया जा सकता है, लेकिन हकीकत में जब उसे परेशानी हो तब, अगर परेशानी जैसे एक परेशानी होती है नॉर्मल परेशानी, हमल की हालत में हर औरत को परेशानी होती है, तो जो नॉर्मल परेशानी होती है उसकी वजह से नहीं, अगर उस नॉर्मल से ज्यादा परेशानी उसे हो रही है तो उसको डिले किया जा सकता है उतने दिनों के लिए। जी शेख, बहुत बहुत शुक्रिया। एक छोटा सा एक और क्वेश्चन है, पूछ सकते हैं अगर? तो बस छोटा सा, आप पूछ लीजिए। जैसे कि अजान होती है या फिर तकबीर होती है, उसमें जो मोहम्मद रसूलुल्लाह बोलते हैं, तो वो तकबीर जवाब में तो वही बोलेंगे रिपीट में, या फिर बहुत सारे लोग सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोलते हैं, वो बोल सकते हैं? अजान में या इकामत में? दोनों में, बहुत सारे लोग जैसे वो बोलते हैं दोनों। देखिए, अजान में पहली बात तो इकामत में जवाब देना ही नहीं है, इकामत का जवाब नहीं देना है, इस सिलसिले में कोई भी सही दलील साबित नहीं है। अजान का जवाब देना है, जैसे जैसे मुअज्जिन अजान के कलिमात अदा करेगा उसी तरह से आप भी अदा करेंगे। जब मुअज्जिन हय्या अलस सलाह और हय्या अलल फलाह कहेगा तो आप ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ेंगे। इस तरह से अजान का जवाब देना है। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हदीस है कि जिस तरह से मुअज्जिन कहे उसी तरह से कहो, आपको अपनी तरफ से कुछ नहीं बढ़ाना है। भाई, आप अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत नबूवत की गवाही दे रहे हैं, ये काफी है। तो अजान का जवाब देते हुए अजान के कलिमात में अपनी तरफ से कुछ भी नहीं बढ़ाना है, सिर्फ उतना कहना है जितना अजान के कलिमात है, जितना मुअज्जिन कह रहा है। जी शेख, बहुत बहुत शुक्रिया शेख। जज़ाकल्लाहु खैर, बारकल्लाहु फीकुम। इसके बाद मैं अगले गेस्ट को ऐड कर रहा हूँ। अगले गेस्ट है अब्दुल सलाम, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख, मेरा सवाल ये था कि जब हम खाना खाते हैं, कोई खाना भी खाता है तो मैं उस टाइम कॉल करते हैं तो सलाम करते हैं, उसका जवाब नहीं देता है रिटर्न में, तो क्या है सलाम देना कैसा है खाना का टाइम? जी जी शेख, क्या कहा भाई ने? मैं खाना खाते वक्त सलाम का जवाब देना कैसा है शेख? बिल्कुल जायज है, जायज नहीं बल्कि वाजिब है सलाम का। देखिए, खाना खाते वक्त बोलना, बात करना ये मना नहीं है। अगर कोई आपको सलाम कर रहा है और आप ऐसी हालत में हैं जिसमें आपको बोलने की इजाजत है तो सलाम का जवाब देना वाजिब है। आप इतना याद रखिए कि अगर आपको सलाम किया गया, आप ऐसी हालत में हैं जिसमें गुफ्तगू करना जायज है, बोलना जायज है, तो फिर सलाम का जवाब देना वाजिब है। और अगर आप ऐसी हालत में हैं जिसमें बोलने की इजाजत नहीं है, जैसे नमाज आप पढ़ रहे हैं, तो वहां पर सलाम का जवाब नहीं देंगे। अगर आप नमाज की हालत में हैं तो नहीं देंगे, क्योंकि बोलने की इजाजत नहीं है नमाज में। बाकी खाना खाते वक्त तो बोलने की इजाजत है, लिहाजा वहां पर सलाम का जवाब देना ये वाजिब है। जी जी शेख, दूसरा सवाल था, बोलिए। जैसे कि जो सुन्नत नमाज पढ़ते हैं 2 रकात या 4 रकात का रहता है, चारों रकात में डबल डबल सूरा पढ़ सकते हैं क्या? सुन्नत नमाज में डबल डबल सूरा पढ़ सकते हैं क्या, यही सवाल है भाई का? जी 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 शेख। जी हाँ बिल्कुल। देखिए, सूरह फातिहा पढ़ने के बाद आप सूरत पढ़ते हैं, कोई सूरत या कुरान की कोई आयत, आप वहां पे चाहें तो 1 सूरत पढ़ें, 2 सूरत पढ़ें, 3 सूरत पढ़ें, जितनी सूरत आप चाहे पढ़ सकते हैं, कोई हरज की बात नहीं है। आपको कुरान पढ़ने के लिए कहा गया है, इस बात की कैद नहीं है कि आपको 1 सूरत पढ़ना है या 2 सूरत पढ़ना है, आप जितना चाहे पढ़ सकते हैं। ठीक है, जज़ाकल्लाहु खैर। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। इसके बाद मैं अगले गेस्ट को ऐड कर रहा हूँ, सलाम। जी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہے شیخ؟ الحمدللہ. فرمائیں. شیخ میرا سوال یہ ہے کہ جو بچے کا 7ویں دن جو وال اتارتے ہیں اس کے چاندی دینا پڑے گا یا پیسہ دینا پڑے گا؟ جی کیا کہا جی بھائی شیخ. شیخ؟ بال جو نکالتے ہیں 7ویں دن بچے کے شیخ، تو اس کے مطابق چاندی ہی دینا پڑے گا یا پیسہ بھی دے سکتے ہیں؟ دیکھیے اصل تو چاندی ہے، لیکن ظاہر ہے اتنی چاندی آپ کے پاس نہیں ہے یا خریدنے میں مشقت ہے، تو آپ وہ اتنے وزن کا ریٹ پتہ کر کے پیسہ بھی دے سکتے ہیں، کیونکہ پیسہ یہ چاندی اور سونے کے قائم مقام ہے. لہٰذا آپ چاندی اتنی مقدار چاندی کی قیمت بھی ادا کر سکتے ہیں. جی شیخ تو یہ پیسہ وزن کر کے ہی چاندی دیں گے یا ایسے ہی پیسہ صدقہ کر دیں؟ نہیں، بال کو وزن کریں. مان لیجئے بال 10 گرام ہے تو اب 10 گرام چاندی آپ کو صدقہ کرنا سنت ہے. اب 10 گرام چاندی کی قیمت پتہ کر لیجئے، اتنی قیمت ادا کر دیجئے. ٹھیک ہے. تو شیخ عقیقہ کتنے دن کیا جا سکتا ہے؟ اگر طاقت نہیں ہے تو 7ویں دن، تو بعد میں کتنے دن تک کیا جا سکتا ہے؟ اگر آپ 7ویں دن طاقت نہیں ہے تو بعد میں جب بھی طاقت ہو آپ کریں، اس کی کوئی تحدید نہیں ہے. کیونکہ یہاں ٹھیک ہے. میں نے پوچھا تو 21 دن، کوئی 20 دن بول رہا ہے. یا ایک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی مرفوع حدیث نہیں ہے اس سلسلے میں. بعض صحابہ کے آثار ہیں کہ اگر 7ویں دن نہیں کیا تو 14ویں دن نہیں کیا تو 21ویں دن، لیکن اس کے بعد تو اثر میں بھی موجود نہیں ہے کہ اس کے بعد کب کرے گا. لہذا اگر آپ 7ویں دن نہیں کر سکے تو جب بھی استطاعت ہو اس وقت آپ کر سکتے ہیں. آپ چاہیں تو 14ویں دن یا 21ویں دن بھی کر سکتے ہیں، لیکن اس کے علاوہ ایام میں بھی آپ کر سکتے ہیں. ضروری نہیں کہ 14ویں یا 21ویں دن کریں. 7ویں دن نہیں ہو پایا جو ہے عذر کی بنیاد پر، تو آپ کبھی بھی کریں. جی ٹھیک تو ہے. سے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو عقیقہ کیا وہ نبی بنے اس کے بعد 40 دن کے بعد کیا تھا نا؟ کس کا عقیقہ؟ کس کا عقیقہ 40 دن کے بعد کیا تھا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عقیقہ 40 سال کے بعد ہوا تھا. سلام بھائی آپ میوٹ ہو گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا 40 سال کے بعد ہوا نا جب نبی بنے؟ تو نہیں، ایسی کوئی صحیح دلیل موجود نہیں ہے. بعض احادیث میں، ضعیف احادیث میں وارد ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا عقیقہ کیا، لیکن وہ صحیح حدیث نہیں ہے. ٹھیک ہے، جزاک اللہ خیر. دیکھیے عقیقہ کی جو سنت ہے یہ تو اسلام میں ہے نا. جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی تو اس وقت تو اسلام نہیں تھا. یا جو اسلام کے احکام ہیں، کیا اسلام کے وہ احکام موجود تھے؟ نہیں موجود تھے. واضح. کچھ لوگ دلیل دیتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے 40 دن کے کیا، تو یہ دلیل دیتے ہیں. نہیں صحیح ہے، صحیح نہیں ہے. ٹھیک ہے. جزاک اللہ. ٹھیک ہے، بارک اللہ فیکم. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ اسد حسین کو میں ایڈ کر رہا ہوں اور پھر محمد اقبال کو میں ایڈ کروں گا. جی السلام علیکم اسد صاحب. اسد حسین. جی شیخ میری آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے. شیخ میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ جیسے کہ سنت موقدہ جو عمل ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، تو اس پہ کوئی گناہ ہے کیا؟ مطلب کہ سنت موقدہ کے عمل کو کب بولیں گے اور اس پہ گناہ ہے کہ نہیں ہے، اس کی وضاحت تھوڑا کرے تو. اس کے چھوڑنے پر. جی شیخ کیا کہہ رہے ہیں بھائی؟ جی شیخ بھائی کہہ رہے ہیں شیخ سنت موقدہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کن اعمال کو کہا جاتا ہے اور کیا اس کے چھوڑنے پر گناہ ہوگا؟ دیکھیے وہ سنتیں جن کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مواظبت کے ساتھ، استمرار کے ساتھ کانٹینیو کیا ہے، ان سنتوں کو سنت موقدہ کہا جاتا ہے. اور سنت موقدہ جب اس میں سنت لگ گئی تو پھر وہ واجب نہیں ہے، اس کا چھوڑنے والا گنہگار نہیں ہے.
صرف اس صورت میں گنہگار ہے کہ وہ اس سنت موقدہ کا اگر کوئی انکار کر رہا ہے تو گنہگار ہی نہیں بلکہ وہ کافر بھی ہو سکتا ہے سنت کا انکار کرنے والا، یا اس سنت کو وہ ہلکے میں لے رہا ہے، اس کا مذاق اڑا رہا ہے، اس سے اپنی بے نیازی کا اظہار کر رہا ہے تو وہ گنہگار ہے۔ ورنہ اگر کوئی سنت موقدہ کی سنیت کا اقرار اعتراف کر رہا ہے اس کے بعد اگر کسی نے چھوڑا تو وہ گنہگار نہیں ہے، کیونکہ اگر اس کو گنہگار کہیں گے تو پھر اسے سنت کہنے کا کوئی پھر مطلب نہیں ہوا، پھر اس کے اور واجب میں کوئی فرق نہیں ہوگا۔ جی جی اسد بھائی جیسے کہ آپ میوٹ نماز ہے۔ کی سنت کیا چھوڑ سکتے ہیں؟ جی آواز آ رہی ہے؟ ہاں ہاں آ رہی ہے شیخ، نماز کی جو ہلو، سنتیں ہیں وہ چھوڑ سکتے ہیں کیا پوچھ رہے بھائی؟ آواز آ رہی ہے شیخ؟ ہاں اسد بھائی آ رہی ہے آپ کی آواز۔ نماز سے ہلو شیخ آواز آ رہی ہے؟ جی جی شیخ آ رہی ہے آپ کی آ رہی آواز ہے؟ بھائی، میں نے سوال سن لیا آپ کا۔ ہلو، جی شیخ ایک منٹ، میوٹ بھی کہہ نہیں رہے ہو ہیں رہے ہو۔ کہ جیسے کہ نماز کی سنت موقع ہے تو اس کو چھوڑ سکتے ہیں؟ ہاں ہاں سن لیے، آپ کا سوال واضح ہے۔ یہ جی جو میں شیخ نے جواب جو میں نے دیا ہے شیخ، یہ تمام جتنے بھی سنن موقدہ ہیں، جی چاہے جی وہ جی نماز ٹھیک، کے سنن موقدہ ہوں یا نماز کے علاوہ کے تمام سنت موقدہ کے بارے میں یہی حکم ہے۔ بس جی ٹھیک ہے شیخ، امید ہے اسد حسین بھائی آپ کو جواب مل گیا ہوگا۔ لیکن شیخ مسلسل تاریخ سنت کو بھی نہیں کہہ سکتے شیخ، گنہگار ہوگا، دیکھیے کنٹینیو چھوڑ رہا ہے وہ بالکل۔ گنہگار کسی نے بھی اس کو نہیں کہا ہے، البتہ وطر کے بارے میں، وطر کے سنت کی بہت زیادہ تاکید آئی ہے۔ وطر جی کو چھوڑنے والے کے بارے میں بعض علماء کے غالباً امام احمد بن حنبل نے کہا ہے کہ ایسے آدمی کی گواہی قبول نہیں کی جائے گی، گویا کہ اس کی جی عدالت ساقط ہو گئی۔ لیکن سنت کے چھوڑنے کے بارے میں چاہے کوئی مسلسل چھوڑ رہا ہے یا کوئی کبھی کبھی چھوڑ رہا ہے، کسی نے اس کے بارے میں نہیں کہا کہ وہ گنہگار ہے، ورنہ اس کو پھر سنت نہیں کہیں گے۔ لیکن جی جی یہ آپ یاد رکھیں کہ اگر کوئی مسلسل سنت کو چھوڑ رہا ہے تو پھر بعد میں فرض کو چھوڑنا اس کے لیے بہت آسان ہو جائے گا۔ اور کوئی مسلمان یہ کیسے سوچ سکتا ہے، یہ سوال کیسے کر سکتا ہے کہ میں مسلسل سنت موقدہ کو چھوڑنا چاہتا ہوں؟ جی یہ کتنی بڑی محرومی ہے۔ سنتوں کی اپنی اہمیت ہے، یہ ایک الگ موضوع ہے۔ آپ جو فرض نمازیں پڑھتے ہیں، آپ کی نمازوں میں کمی ہوتی ہے، کئی دفعہ کئی کمیاں ہوتی ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث ہے کہ قیامت میں جب نماز کے بارے میں حساب ہوگا تو اگر کسی کی نماز مکمل ہے تب تو اچھی بات ہے، لیکن اگر کسی کی نماز میں کہیں کوئی کمی ہے تو اللہ رب العالمین فرشتوں سے کہے گا کہ اس کے نامہ اعمال میں دیکھو کیا اس کے پاس تطوع ہے، سنت ہے۔ اگر اس کے پاس سنت ہے تو اس سے جبر کر دیا جائے گا، اس کی تکمیل کر دی جائے گی جو فرض نمازوں میں کمی تھی۔ اور یہی حال پھر زکوٰۃ کا اور دوسرے اعمال کا ہے۔ فرائض میں کمی ہے تو نوافل اور سنن کے ذریعے سے اس کی تکمیل اللہ رب العالمین کر دے گا اپنی رحمت سے۔ تو سنت کو مطلب اگر کوئی ہلکے میں اس کو لے رہا ہے تو یہ بہت خطرناک بات ہے۔ ہاں اگر سنت چھوٹ گئی کبھی سستی میں یا اور کسی وجہ سے تو ایسا آدمی گنہگار نہیں ہے، اور کوئی مسلسل بھی چھوڑ رہا ہے تو اس پر گنہگار ہونے کا حکم نہیں لگایا جا سکتا۔ البتہ ایسا انسان بہت خطرے میں ہے جو مسلسل سنتوں کو چھوڑے گا، بہت زیادہ امکان ہے کہ پھر وہ فرض کو بھی چھوڑنے لگے گا۔ ٹھیک ہے شیخ، جزاک اللہ خیر۔ اس کے بعد میں محمد اقبال آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شیخ ہمارے یہاں ایک میت ہوا، جس میں اس کے بعد پھر جب قبرستان لے گیا میت کو، اور جب قبر میں اتارا گیا تو قبر میں دو لڑکا اترا، ایک آدمی یہیں کا ہے، میرے محلے کا ہے، تو ایک ایسا لڑکا تھا جس کو کوئی پسند نہیں کرتا محلے میں، تھوڑا وہ قبر میں اتر گئے میت کو اتارنے کے لیے، تو وہ جب دفن ہو گئے اس کا بعد اس سے پوچھے اس کا گھر والا جس کا گھر کا میت تھا، اس نے بولا کہ آپ کو کون نے اجازت دیا قبر میں اترنے کے لیے؟ تو اس نے کہا نہیں، کسی نے نہیں۔ تو پھر اس کا گھر والے جس کا میت تھا بولے
इजाजत से गए क्यों? तो उस बहुत सारी बात हो गई और इमाम साहब आए और इमाम साहब बोले क्या दिक्कत है, अगर चल गया बिना इजाजत से तो इस घर वाले कह रहे हैं कि नहीं जाना चाहिए। तो ये कैसा मसला है? अब सवाल जाता क्या था है कि नहीं आपका? बिना इजाजत से? सवाल क्या है? सवाल ये है शेख कि क्या कोई उतर सकता है बिना इजाजत से मैयत को उतारने के पाकिस्तान में लिए? इकबाल भाई, हाँ वाज़ेह है सवाल। मैयत को कब्र में उतारने के लिए घर वालों की इजाजत लिए बगैर कोई उतर सकता है? हाँ, मैयत का जो वली है उसकी इजाजत जरूरी है। मैयत का जो वली है, अच्छा, या उसके जो औलिया हैं, उसके जो वरसा हैं, जो जिम्मेदारान हैं, उनकी इजाजत जरूरी है। वो जिसको कहेंगे वो जो है उतारेंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी की वफात हुई थी, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाकायदा सहाबा में से किसी को इख्तियार किया। वो हदीस से पूरा वाकया है। तो एक सहाबी जो है उतरे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको इजाजत दिया, उनको हुक्म दिया, फिर वो उतरे। तो जो मैयत के औलिया हैं उनकी इजाजत के बाद ही वो काम कोई कर सकता है। अगर वो नहीं पसंद करते हैं, नहीं चाहते हैं, मना कर रहे हैं, तो आप नहीं करेंगे। अच्छा, क्यों? बिना इजाजत से नहीं जा सकते। उसकी वजह ये है कि ये उनका हक है, ये उनका हक है। अब अगर कोई आदमी अपना हक खुद इस्तेमाल करना चाहता है तो वो खुद इस्तेमाल करेगा। उसका हक कोई दूसरा आदमी उसी वक्त इस्तेमाल कर सकता है जब वो इजाजत दे साहिब हक। जी सर, ठीक है। और एक बात है सर, हमारे यहाँ जलसा हुआ जिसमें मौलाना अब्दुल गफ्फार सलफी साहब आए थे। तो उसमें से जब तकरीर में बताया गया था, मौलाना साहब ने बताया कि कुरान को पढ़ना नहीं, कुरान तिलावत करना है। और फिर बताया कि नमाज को कायम करना है, नमाज पढ़ना नहीं है। तो पढ़ना और कायम करना, इसमें फर्क क्या है से? क्यों ये पूरा वाजे नहीं किए थे शेख, और उसका टाइम खत्म हो गया था। देखिए, कुरान को पढ़ना नहीं है, तिलावत करना है। आपकी आवाज नहीं आ रही है। नहीं, आपकी आवाज बहुत कट रही है। नहीं, हाँ, हमारे यहाँ तो क्लियर है शेख की आवाज, बिल्कुल वाज़ेह है। शायद आपका नेटवर्क प्रॉब्लम होगा, बाद में आप उसको सुन लेना एक मर्तबा रिवाइज करके। जी शेख। देखिए, कुरान के लिए पढ़ने का कलिमा भी इस्तेमाल हुआ है, तिलावत करने का कलिमा भी इस्तेमाल हुआ है। तो पढ़ने और तिलावत करने में कोई फर्क नहीं है। कुरान करीम की आयत है, वइज़ा क़ुरिअल क़ुरआनु फस्तमिऊ लहू व अंसितू। तो यहाँ देखिए, कुरान के लिए पढ़ने का कलिमा इस्तेमाल हुआ है, क़िराअत का। क़िराअत मतलब पढ़ना। तो हो सकता है जिनकी बात आप कर रहे हैं, पहली बात तो नाम नहीं लेना चाहिए, मैं कई बार मना करता हूँ। जी। उनकी मुराद ये हो कि कुरान को इखलास के साथ, दिल जमई के साथ, दिल हाजिर करके आप पढ़ो, इसको उन्होंने तिलावत से ताबीर किया हो। वरना पढ़ना और तिलावत करना एक ही बात है। जी। और दूसरी बात जो आपने कहा कि नमाज पढ़ना नहीं है, नमाज कायम करना है, तो ये बात बिल्कुल सही है। नमाज पढ़ना जब आमतौर से कहा जाता है कि नमाज को गए और ऐसे ही बेदिली के साथ, सुस्ती के साथ, और बस जो है उसके जो अरकान हैं उनको इस तरह से अदा किया कि आपका दिल दिमाग हाजिर नहीं है, आप जो है खुशू खुजू नहीं है, अरकान वाजिबात को सही तरीके से, अच्छे तरीके से अदायगी नहीं कर रहे हैं, बस आप एक फॉर्मेलिटी की तरह से नमाज पढ़ ले रहे हैं। लेकिन नमाज कायम करने की तफसीर ये किया है उलमा ने कि नमाज मुकम्मल इखलास के साथ, उसके अरकान और शुरूत की पाबंदी के साथ, उसके अंदर जो सुनन है उनकी अदायगी के साथ, खुशू और खुजू के साथ, दिल को हाजिर करके, इन तमाम चीजों की रियायत करके नमाज अदा करने को नमाज कायम करना कहते हैं। नमाज को मुअख्खर ना करना, उनके औकात पर पढ़ना, यानी नमाज के जितने भी हुकूक हैं उन तमाम हुकूक को अदा करके पढ़ना, इसको कहते हैं नमाज कायम करना। जी, ठीक है, जज़ाकल्लाहु खैर। इसके बाद मैं अगले गेस्ट सिस्टर शाहराह को मैं ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। जी सिस्टर शाहराह जी, आप म्यूट है, अनम्यूट करके जल्दी से सवाल करें अपना। और ठीक है, इसके बाद मैं फ़हीम को ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें।
جی हेलो शेख अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख मेरा सवाल था कि सूरह फातिहा की आखिरी आयत है गैरिल मग़ज़ूबि वलद्दाल्लीन है या दाल्लीन है, इसमें थोड़ा कंफ्यूज रहता हूँ, तो थोड़ा वज़ाहत करना है। गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। देखिए ये जो जी हर्फ़े वाद है, वाद, तो अरबी ज़बान में मखारिज की बहुत ज़्यादा रियायत है। वैसे तो हर ज़बान में किसी भी हर्फ को, किसी वर्ड को अदा करने का एक साउंड होता है ना। जी जैसे उर्दू में आप बोलते हैं जा, एक होता है जा, एक होता है जा, है ना, तो एक साउंड उसका अलग जी अलग है। इसी साउंड की रियायत करते हुए उसको अदा करने को मखरज कहा जाता है। तो जो हरफे वाद है उसका भी एक मखरज है। तो जब हरफे वाद को उसके मखरज के साथ अदा किया जाता है तो बसा औकात सुनने वाले को ये गलत फहमी हो सकती है कि उसको द्वाद कहा जा रहा है। वो द्वाद नहीं है, द्वाद तो दाल से होगा, वो वाद है। तो उसको मखरज जी की अदायगी के साथ कोई अदा कर रहा है तो ऑटोमेटिक उसका साउंड द्वाद निकलेगा। तो वो दाल से, दा से नहीं है, द्वाद। तो अगर कोई आदमी मखरज अदा नहीं कर पा रहा है, द्वाद बोल रहा है, तो उसकी नमाज हो जाएगी, कोई हरज की बात नहीं है। अलबत्ता एक मुसलमान को कुरान को अच्छे तरीके से पढ़ना सीखना चाहिए, कुरान के जो हरूफ हैं उनके मखारिज की अदायगी के साथ, क्योंकि कई दफा कई कलिमात में तो ऐसा होता है कि मखरज आप सही अदा ना करो तो उसका माना भी बदल जाता है। तो उसमें दोनों में कोई फर्क नहीं है। जो आपने कहा कि द्वाद कहेंगे कि द्वाद, वो द्वाद नहीं कहता है, कोई भी नहीं कहता दुनिया में द्वाद। अगर हो सकता है कोई जाहिल हो, ना जानता हो तो अलग बात है। कोई पढ़ा लिखा इंसान दुनिया का उसको द्वाद नहीं बोलेगा, वो द्वाद बोलता जी है। बहुत ही बोलेगा। ठीक है शेख। जी फहीम साहब आप म्यूट है। जी जी फहीम साहब आप म्यूट है, जल्दी से अनम्यूट करके बताएं, कुछ कहना है आपको? हाँ शेख आवाज आ रही है? हाँ आ रही है, बोलिए। रुकू और सुजूद की जो दुआएं हैं सुन्नत से साबित हैं, वो मिलाकर पढ़ सकते हैं रुकू सजदे में? देखिए जी एक तो रुकू की खास दुआ है और एक सजदे की खास दुआ है। रुकू की खास दुआ क्या है? सुबहान रब्बियल अज़ीम। सजदे की खास दुआ क्या है? सुबहान रब्बियल आला। ये रुकू और सजदे की खास दुआ हो गई। कुछ दुआएं ऐसी हैं जो मुश्तरक हैं, उनको आप रुकू में भी पढ़ सकते हैं और सजदे में भी पढ़ सकते हैं। जैसे सुबहानक अल्लाहुम्मा रब्बना व बिहम्दिका अल्लाहुम्मा इग़फिरली, सुब्बूहुन कुद्दूसुन रब्बुल मलाइकति वर रूह, और भी कुछ दुआएं हैं। तो इन्हें आप रुकू में भी पढ़ सकते हैं, सजदे में भी पढ़ सकते हैं। लेकिन रुकू और सजदे की जो खास दुआ है, रुकू में ताज़ीम और सजदे में अल्लाह रब्बुल आलमीन की बड़ाई बयान करना। सुबहान रब्बियल अज़ीम रुकू में और सजदे में सुबहान रब्बियल आला, ये जरूरी है। इसको पढ़ने के बाद जो जायद दुआएं हैं उनको भी आप पढ़ सकते हैं और वो मुश्तरक हैं रुकू और सजदे के दरमियान। ठीक है फहीम साहब। जी शेख। ठीक है, जज़ाकल्लाहु खैर, बारकल्लाहु फिकुम। अगले गेस्ट है अली, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू सर। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सर मेरा सवाल था कि जैसे अबू ज़ैद ज़मीर और जो बाकी उलमा हैं, डॉक्टर ज़ैद पटेल और बहुत से उलमा जो है वो बताते हैं कि जो अहले हदीस है वो 73वां फ़िरका नाज़िया है, जो जन्नती फ़िरका है। तो मेरा सवाल था सर कि जो अब ये तो मान लीजिए जो इन मनहज पे चलेगा वो जन्नती होगा, मतलब ऐसा नहीं कि जो अपने आप को अहले हदीस बोल दे वो जन्नती हो जाएगा। तो मेरा सवाल ये था कि बाकी के जो गुरोह हो गए जैसे बरेलवी, देवबंदी, जमात इस्लामी, जमात उलमा हिंद, बाकी जितने भी हो गए, तो ये तो फिर डायरेक्ट जहन्नमी हो गए ना, मतलब इनको कम से कम एक बार तो जहन्नम में जाना ही पड़ेगा। तो क्या ये मानेंगे कि जो भी देवबंदी है या जमात इस्लामी है या ठीक है, बरेलवी वाज़ेह है आपका सवाल। जी जी शेख। देखिए
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نے جو ہے فرقہ ناجیہ کی علامت یہ بتائی ہے. جب آپ سے پوچھا گیا کہ فرقہ ناجیہ کون ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا کہ ما انا علیہ الیوم و اصحابی, کہ آج کی تاریخ میں, آج کے دن جس چیز پر, جس منہج پر, جس طریقے پر میں اور میرے صحابہ ہیں, جو اس پر ہوگا اس کا شمار فرقہ ناجیہ میں ہوگا اور وہ جنتی ہے. اور اس کے لیے کسی ٹائٹل کی ضرورت نہیں ہے. یہ کوئی اہل حدیث بھی ہو سکتا ہے, ممکن ہے کوئی اپنے آپ کو اہل حدیث نہ کہتا ہو, وہ بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر ہی عمل کرتا ہو, ٹائٹل کچھ اور دیتا ہو. تو اصل اعتبار ٹائٹل کا نہیں ہے, اصل اعتبار یہ ہے کہ کیا وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو دین لے کر کے آئے تھے اس کو فالو کر رہا ہے, یا مختلف شخصیات کے بنائی ہوئی چیزوں کو فالو کر رہا ہے. کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کو, شریعت کے احکام کو, کیا رجال کے آراء اور اقوال پر مقدم کر رہا ہے کہ نہیں, تو وہ فرقہ ناجیہ سے اس کا تعلق ہے. باقی آپ کا یہ کہنا کہ باقی لوگ جہنمی ہیں, یہ ہم نہیں کہہ سکتے. اللہ رب العالمین ان کا فیصلہ کرے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے جو آپ بھی جانتے ہیں, ہم جانتے ہیں. تو جنت میں جانے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کی اتباع اور اس کی پیروی یہ ضروری ہے, چاہے کوئی اہل حدیث ہو یا کوئی اور ٹائٹل اور نام دے رہا ہو, اس طریقے کی اتباع ضروری ہے. فقط اہل حدیث کہہ دینا یہ کافی نہیں ہے. اہل حدیث کہنے کے ساتھ ساتھ اس سنت کا متبع اور اس کا پیروکار ہونا بھی ضروری ہے, اور باقی لوگوں کا فیصلہ اللہ رب العالمین کرے گا. جی ٹھیک ہے سر, جزاک اور اللہ. دوسری بات یہ کہ یہ سوال آپ کسی کا نام لیے بغیر بھی کر سکتے ہیں, لیکن اس طرح سے جس طرح سے انہوں نے پیش کیا ہے اس طرح سے کوئی نہیں کہتا ہے شیخ. میں جہاں تک جانتا ہوں کہ اس طرح کے الفاظ کہہ کر کے یا اس طرح کی باتیں کہہ کر کے کوئی نہیں کہتا ہے. اصل میں دیکھیے کئی دفعہ لوگ باتوں کا مفہوم اپنی طرف سے نکالنے لگتے ہیں. جیسے اگر ہم نے کہا کہ فرقہ ناجیہ جنت میں جائے گی, فرقہ ناجیہ کی علامت یہ ہے, یہ فلاں فلاں اس کی علامت ہے. اب اس کا یہ مفہوم مخالف نکالتے ہیں تو کہ فلاں آدمی تو دوسرے فرقے سے ہے, تو کیا وہ آپ اس کی جہنم میں جانے کا فیصلہ کر رہے ہیں؟ ایسا کوئی نہیں کہتا ہے. جی ہو سکتا ہے کوئی اپنے آپ کو حنبلی کہتا ہو, کیا وہ فرقہ ناجیہ میں سے نہیں ہو سکتا ہے؟ بالکل ہو سکتا ہے. جو کوئی حنبلی کہے, حنفی کہے, اپنے آپ کو شافعی کہے, مالکی کہے, اگر وہ کتاب و سنت کا متبع ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو طریقہ ہے اس کا متبع ہے, تو فرقہ ناجیہ میں سے ہے. نام کوئی بھی دے وہ اپنے آپ کو. جی ٹھیک ہے, جزاک اللہ. ایک سوال اور تھا کہ جیسے کہ ایک شخص ہے, مطلب اب میں بنا نام مت لیجیے گا کسی عالم کا اس بار, مگر وہ اہل سنت والجماعت یا سلف کے منہج پہ نہیں ہے, مطلب اہل حدیث منہج پر وہ نہیں ہے, اور اس پہ اس کی موت ہوئی ہے. کیونکہ ہم تو فتویٰ ظاہری پر, جو بھی علماء فتویٰ ظاہری پر لگاتے ہیں, تو اس کی موت جیسے کہ وہ کسی فلاں فرقے کا ہے جو اہل سنت کے منہج پہ نہیں تھا, تو کیا, یا اہل سلف کے منہج پہ نہیں تھا, تو کیا اس کو جہنمی بول سکتے ہیں؟ کیونکہ وہ تو جنتی فرقہ تو ایک ہی ہے. سوال آپ کا کمپلیٹ ہو گیا. جی, کسی کے بارے میں یہ کہنا کہ کیا وہ جنتی ہے یا جہنمی ہے, ایسا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد صحابہ کرام سے لے کر کے اب تک کسی بھی عالم کے فتوے میں آپ یہ چیز نہیں پائیں گے کہ فلاں آدمی جنتی ہے یا جہنمی ہے. اس کا تعلق فقہ سے نہیں ہے. فقہا اس پر بحث ہی نہیں کرتے ہیں. فقہا اعمال پر بحث کرتے ہیں کہ فلاں عمل جنت میں لے جانے والا ہے, فلاں عمل جہنم میں لے جانے والا ہے. کسی پراپر انسان کے بارے میں اس کو فتویٰ کہا ہی نہیں جاتا ہے. جنت اور جہنم کا فیصلہ اللہ رب العالمین کرے گا. یا جیسے اگر مان لیجئے کوئی سلفی ہے, اہل حدیث ہے, ہمارے دیکھنے میں بہت نیک, بہت دیندار, بہت متبع سنت, کوئی کہیں پر کوئی کمی نظر نہیں آ رہی ہے, تو کیا ہم اس کے بارے میں یہ فتویٰ دے دیں کہ یہ جنتی ہے؟ نہیں, ابھی تک کسی نے نہیں کیا ہے. امت مسلمہ میں کسی بھی عالم نے کسی پراپر شخص کے بارے میں چاہے جتنا وہ متبع سنت ہو, یہ فتویٰ صادر نہیں کیا ہے کہ وہ فلاں شخص جنتی ہے. ہم امید کرتے ہیں, ہم اللہ رب العالمین سے پختہ امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ اللہ رب العالمین اس کو جنت میں جگہ دے گا. لیکن اس کا تعلق فتویٰ سے نہیں ہے, یہ اللہ رب العالمین کا کام ہے, یہ ہمارا کام نہیں ہے.
تو لہٰذا یہ آپ کی مکمل غلط فہمی ہے یا غلط بیانی ہے کہ کسی بھی عالم نے ایسا کہا ہے کہ فلاں جنتی ہے فلاں جہنمی ہے. یہ بحث آپ فقہ کی کتابوں میں یا حدیث کی کتابوں میں جو شروحات ہیں یہ خاص طور سے فقہا کیا تو یہ بحث پائیں گے ہی نہیں کہ فلاں آدمی جنتی ہے فلاں آدمی جہنمی ہے. اب وہ عمل کے بارے میں بحث کریں گے, فلاں عمل نیک ہے فلاں عمل برا ہے, نیک عمل کرنے سے جنت ملے گی, برا عمل کرنے سے جہنم کا مستحق ہوگا وہ انسان. ٹھیک ہے, جزاک اللہ خیر, بہت بہت شکریہ علی صاحب ہمارے ساتھ جوائن ہونے کے لیے. اس کے بعد اگلے گیسٹ ہے ابو عدنان, میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں, آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ شیخ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہاں شیخ, میرا سوال یہ ہے, بیٹے یا بیٹی کے بالغ ہونے کے بعد جو ہم اس کے پڑھائی کا خرچ اٹھاتے ہیں, شادی کا خرچ اٹھاتے ہیں, بیٹی کے لیے تو گھر شادی کرنا والد کی ذمہ داری ہے اور اس کو گھر بھی دیتے ہیں شادی ہونے کے بعد, اور جب تک لڑکا کوئی انجینئرنگ کر رہا ہے یا ڈاکٹر پڑھ رہا ہے جب تک اس کا خرچ اٹھاتے ہیں, تو کیا یہ والد کی طرف سے واجب ہے یا اس کا طرف سے احسان ہوگا, یا آپ اپنے بیٹے یا بیٹی سے قرض بول کے کہ ہم قرض دے رہے ہیں بعد میں تم سے واپس لیں گے, اس کے بارے میں کیا حکم ہے, یہ احسان کرنا بہتر ہوگا یا اس کے بارے میں کیا والد کی ذمہ داری ہے؟ دیکھیے, بیٹی کے تئیں والد کی ذمہ داری اس وقت تک ہے جب تک اس کی شادی نہ ہو جائے. اس کی شادی تک اس کا نان و نفقہ, اس کا جو بھی واجبی خرچہ ہے وہ والد اٹھائے گا. جب اس کی شادی ہو گئی اب اس کا خرچہ اس کا شوہر اٹھائے گا. ٹھیک ہے, اتنی بات کلیئر ہے؟ جی کلیئر. جی جی. اور جو بیٹا ہے, بیٹے کا خرچہ اس کا والد اس وقت تک اٹھائے گا جب تک بیٹا بالغ نہیں ہو جاتا ہے. بیٹا بالغ ہو گیا اب وہ اپنا خرچہ خود اٹھائے. ہاں اگر وہ بالغ ہونے کے بعد بھی خرچہ مان لیجیے معذور ہے تو والد کی ذمہ داری ہے خرچہ اٹھانا, یا وہ کمانے کی کوشش کر رہا ہے کما نہیں پا رہا ہے, اس کا اپنا جو بنیادی خرچہ ہے اتنا وہ نہیں کما پا رہا ہے, تو جو اس کا خرچہ ہے وہ اس کا والد اٹھائے گا. لیکن بیسک طور سے اگر وہ کمانے کے لائق ہے, کما رہا ہے, کما سکتا ہے, تو اس کا خرچہ والد پر واجب نہیں ہے. والد پر اسی وقت واجب ہے جب اس کا بیٹا فقیر ہو, اور بیٹی کا خرچہ مطلق طور سے شادی سے پہلے والد کے اوپر واجب ہے. جی شیخ, شادی ہونے کے بعد سے گھر دینا کس کی ذمہ داری ہے, بیٹے کو اپنی ذمہ داری ہے یا والد کی ذمہ داری ہے گھر بنا کے دینا؟ بیٹے کو یا بیٹی کو؟ بیٹے کو. بیٹے کو. گھر یہ خرچے میں نہیں آتا ہے, جب اس کا خرچہ نہیں واجب ہے تو گھر کیسے واجب ہوگا؟ گھر بنانا بیٹے کی ذمہ داری ہے. اس کے اپنی شادی کا خرچہ اٹھانا, اپنی بیوی کو گھر فراہم کرنا, یہ ساری ذمہ داریاں بیٹے کی خود ہیں. اگر باپ کچھ کر رہا ہے تو یہ احسان کر رہا ہے. جی اکثر اپنے ایسے ہی ہوتا ہے کہ جب تک لڑکا پڑھ رہا ہوتا ہے پھر اس کے پاس پیسے نہیں ہوتے ہیں, تو شادی کرنے کے لیے پاس بھی اس کے پیسے نہیں ہوتے ہیں, تو باپ کو ہی اٹھانا پڑتا ہے خرچ. تو بھائی پڑھنے کے بعد جائے 1-2 سال کمائے, پیسہ جمع کرے, اس کے بعد شادی کرے. شادی میں کتنا پیسہ لگتا ہے؟ 10-20-50 ہزار مہر میں لگے گا, اور کیا خرچہ ہے شادی میں؟ جی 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 یہ اس کے بارے میں جی واضح. جزاک اللہ خیر. ہمارے یہاں بہت خرچہ ہوتا ہے نا شیخ, لیکن شادی والے تو بہت ہاں تو لیکن ہم تو دین کے مسائل کے بارے میں بات کر رہے ہیں نا. جو ناجائز کام لوگ کر رہے ہیں انہوں نے تو خود اپنے اوپر بوجھ ڈال رکھا ہے, تو اس کا کیا کریں گے؟ ورنہ شادی میں تو کوئی خرچہ نہیں ہونا چاہیے. جی جزاک اللہ خیر شیخ, بہت بہت شکریہ. اس کے بعد میں سسٹر اسلام میں جو ہے سسٹر زیڈ کے کو ایڈ کر رہا ہوں, آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. ایک جو حج اور عمرہ کر کے آتے ہیں ان کو اسپیشلی لوگ مبارکباد دینے کے لیے فون کرتے ہیں, ملنے چاہتے ہیں, وہ کیسا ہے؟ دیکھیے, کسی بھی خوشی کے موقع پر مبارکباد دینے کا تعلق یہ عادات سے ہے. اس نے حج کیا ہے, اس کو بہت بڑی خوشی حاصل ہوئی ہے, اس کے لیے بہت بڑی خوشی کا موقع ہے, تو کوئی حرج نہیں ہے اس کو مبارکبادی دینے میں, اس کو دعا دینے میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے سر, جزاک بارک اللہ فیکم.
اگلے گیسٹ ہے اسلام. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کل ہم سوال کیے تھے آپ سے کہ وہ خلا کا پروسیس چل رہا ہے، لیکن بات یہ ہے کہ اگر وہ کہیں گے کہ ہم آپ کو طلاق دیتے ہیں تو کیا ان کے ساتھ پھر سے 3 مہینے رہنا ہوگا؟ جی شیخ بہن نے کیا کہا؟ یعنی نہیں، خلا میں 3 مہینے کیوں رہنا؟ شیخ وہ پوچھ رہی ہیں کہ جو خلا کے تعلق سے کل سوال ہوا تھا نا، کل یا پرسوں، تو وہ پوچھ رہی ہیں کہ اگر وہ شوہر تیار ہو جائے خلا دینے کے لیے تو کیا ان کے ساتھ 3 مہینے رہنا ہوگا؟ نہیں، دیکھیے خلا اور طلاق میں کئی ایک فرق ہے. اس میں سے ایک فرق یہ ہے کہ طلاق کی جو عدت ہوتی ہے وہ 3 ماہواری 3 مہینے، اور خلا کی عدت 1 ماہواری، یعنی جس وقت خلا ہوا اس کے بعد اگلی ماہواری آئی، عدت ختم. اور طلاق کی جو عدت ہوتی ہے، اگر طلاق رجعی ہے تو شوہر کے ساتھ رہنا ہوتا ہے بیوی کو، اور خلا کی عدت میں بیوی کو شوہر کے ساتھ نہیں رہنا ہے. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ طلاق رجعی میں شوہر کو رجوع کرنے کا اختیار ہوتا ہے، اور خلا کرنے کے بعد رجوع کا اختیار نہیں ہوتا ہے. تو جب رجوع کا اختیار ہی نہیں ہے تو اس کے پاس رہنے کا کوئی مطلب نہیں ہے. تو خلا کی جو عدت ہوتی ہے وہ صرف 1 حیض ہے، اور اس میں شوہر کے پاس اسے نہیں رہنا ہے، شوہر کے اوپر اس کا نان و نفقہ بھی واجب نہیں ہے. نہیں، یہ بات نہیں ہے. جہاں پہ ہم رہ رہے ہیں دراصل وہاں پہ دیوبندی ہے، ارے حدیث تو ہے نہیں. ہم خلا لینے گئے تھے، لیکن وہ بولے کہ اگر وائس صاف نہیں ہے سسٹر، سمجھ میں نہیں آ رہا آپ کیا بول رہے ہیں. جی جہاں پہ ہم رہ رہے ہیں وہاں پہ اہل حدیث نہیں ہے، وہاں پہ اہل حدیث نہیں ہے، تو دیوبندی دارالفجہ ہے. تو وہ بولے کہ اگر ہم تم کو شوہر سے طلاق دلوا دیں گے، ہم خلا جاتے ہیں لیکن وہ بولے کہ ہم طلاق دلوا دیں گے، تو اس حالت میں ہم کو کیا کرنا چاہیے، کیا بولنا چاہیے؟ دیکھیے خلا اور طلاق دونوں ہی چیزیں میاں بیوی کے درمیان جدائی کی الگ الگ شکلیں ہیں. جی اگر میاں اور بیوی کے درمیان جدائی کسی عوض کے بدلے میں ہو رہی ہے، یعنی بیوی کچھ دے رہی ہے اس کے بدلے میں اس سے جدائی لے رہی ہے، تو اس کو خلا کہا جاتا ہے. آپ مختصر میں ایسے سمجھیں کہ اگر میاں بیوی کے درمیان جو جدائی ہو رہی ہے اور درمیان میں کچھ مال دے رہی ہے بیوی شوہر کو، تو یہ خلا ہے. اور اگر مال نہیں دے رہی ہے تو وہ طلاق ہے. تو آپ دونوں میں سے کوئی بھی شکل جو آپ کے لیے مناسب ہو وہ شکل آپ اختیار کر سکتی ہیں. اور خلا کا مطالبہ تو بیوی کرتی ہے نا، بیوی مطالبہ کرتی ہے، اسی لیے وہ مال خرچ کرتی ہے، اور طلاق کے شوہر اپنی مرضی سے دیتا ہے. جی جی تو ان سے یہی کہیں گے کہ ہم کو خلا چاہیے. جی تو سسٹر کہہ رہے ہیں کہ یہاں پہ اہل حدیث کا سسٹم نہیں ہے، یہاں پہ دیوبندی ہے، تو وہ اپنے حساب سے وہ لوگ بتائیں گے بول نا. رہے ہیں شیخ سسٹر آپ ہی نے سوال کیا تھا نا، آپ کے شوہر جو ہے حدیث کا انکار کرتے ہیں. جی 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 دیکھیے شیخ، ان کا ان شارٹ معاملہ یہ ہے نا کہ ان کے شوہر منکری یعنی انکار حدیث کو انہوں نے اختیار کیا ان کے شوہر نے، اور وہ حدیثوں کا انکار کرتے ہیں. لہذا ان کو ان کے اپنے شوہر سے طلاق خلا چاہیے تھا، لیکن وہ کسی دارالقضاء میں گئے، ان لوگوں نے کہا ہم طلاق نہیں، خلا نہیں، آپ کو طلاق دلوا دیں گے آپ کے شوہر سے. اور تو ان کا سوال یہ ہے کہ اگر میرے شوہر مجھے طلاق دیتے ہیں تو کیا مجھے ان کے ساتھ 3 مہینہ رہنا ہوگا؟ نہیں، ایسا شوہر جو انکار حدیث جیسے بڑے جرم کا مرتکب ہے اس کے ساتھ مت رہیے. جی کیونکہ دیکھیے بیوی کو شوہر کے ساتھ عدت گزارنی ہے، لیکن اگر کوئی بڑی خرابی ہے تو نہیں گزارے گی اس کے ساتھ عدت. اور یہ تو اس سے بڑی خرابی کیا ہو سکتی ہے، کیوں منکر حدیث ہے. جی اور یہاں پہ وہ قاضی لوگ جو بات کر رہے ہیں وہ غلط کر رہے ہیں. ان کو وہ کیوں درمیان میں آ کر کے طلاق دلوا رہے ہیں؟ جب عورت خلا کا مطالبہ کر رہی ہے، بھائی عورت کچھ عوض دے گی، خلا ہوا، بات ختم. جی ٹھیک جی ہے آپ سر. لوگ دعا کریں. جی آپ لوگ میرے جی لیے جی دعا کریں. اللہ آسان کرے آپ کے معاملے کو. السلام علیکم، بہت بہت شکریہ.
سرفراز آپ اپنا سوال کریں. جی سر ٹھیک ہے، سرفراز صاحب ڈراپ ہو گئے ہیں. اس کے بعد توصیف میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. سوال یہ ہے کہ کھانا کھاتے وقت ٹی وی یا فون چلانا صحیح ہے کیا؟ اس سے کھانے میں برکت نہیں ہوتی یا وہ گناہ ہے؟ یہ پوچھنا تھا. نہیں، ایسی کوئی پابندی نہیں ہے کہ کھانا کھاتے وقت آپ ٹیلی ویژن نہیں دیکھ سکتے یا موبائل نہیں چلا سکتے یا بات نہیں کر سکتے. اس کا کھانے سے کوئی تعلق نہیں ہے. آپ بات بھی کر سکتے ہیں، ٹیلی ویژن بھی دیکھ سکتے ہیں، موبائل بھی چلا سکتے ہیں، کوئی ایسی پابندی نہیں ہے. جی شیخ، دوسرا سوال یہ ہے کہ شیخ نماز جب جمع کرتے ہیں تو اس میں جو ظہر اور مان لیجیے اثر اور ظہر کی کر رہے ہیں تو مان لیجیے اثر کا ٹائم بالکل آگے چلا گیا، مان لیجیے 4 بجے ہوتا ہے اثر کا ٹائم تو 5 بج گئے، تو اب کیا جمع کر سکتے ہیں؟ کیونکہ حدیث میں تو ایسا نہیں کہ ظہر کو لیٹ کریں اور اثر کو جلدی وقت پہ، تو اثر کا ٹائم ایک دم آخری وقت پہنچ گیا تو کیا آپ دونوں کو جمع کر سکتے ہیں؟ نہیں، حدیث میں ایسا نہیں ہے کہ اگر آپ ظہر اور عصر کو جمع کرنا چاہتے ہیں تو عصر کے اول وقت ہی میں پڑھیں، بلکہ حدیث میں یہ ہے کہ ظہر کو عصر کے وقت میں لے جا کر کے پڑھیں. اور عصر کا وقت صرف اول وقت تھوڑی ہے کہ جیسے ہی عصر کا وقت شروع ہوا اب عصر کا وقت ختم ہونے والا ہے. عصر کا وقت جہاں سے جہاں تک ہے اس درمیان کبھی بھی آپ پڑھ سکتے ہیں. لہذا سورج کی روشنی زرد پڑنے سے پہلے، یعنی آپ کہہ سکتے ہو آدھا گھنٹہ 40 منٹ تقریباً سورج غروب ہونے سے پہلے، یہ عصر کا افضل وقت ہے. اس سے پہلے کبھی بھی آپ جو ہے ظہر اور عصر کو جمع کر سکتے ہیں. اور اگر کوئی پریشانی ہے تو تب تو آپ سورج غروب ہونے سے پہلے بھی کر سکتے ہیں. بات واضح ہے؟ جی واضح. جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیکم. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ ابو عبد الرحمن کو ایڈ کر رہا ہوں. ابو عبد الرحمن صاحب آپ اپنا سوال کریں. السلام شیخ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. شیخ میرا ایک چھوٹے 2 سوال ہے. سوال یہ تھا کہ ہم لوگ جو آفس میں رہتے ہیں تو یہاں پر نماز سے پڑھنا رہتا ہے، تو یہاں پر ایک تو جو واش روم میں تو یورینل رہتے ہیں، مطلب کھڑے ہو کے پیشاب کرنے کا سسٹم رہتا ہے، تو کیا اس ٹائم اس پہ مطلب پیشاب کرنا جائز ہے کہ نہیں؟ اور دوسرا ہم لوگ ساکس پہنتے ہیں صبح تو 5 وقت کی نمازیں پڑھنی رہتی ہے آفس میں، تو ساکس پہ مطلب موزے پہ صحیح طریقے مسح کرنے کا طریقہ کیا شیخ؟ جزاک اللہ خیر. اگر وہاں پہ کھڑے ہو کر کے پیشاب کرنے کا ہی انتظام ہے تو کوئی حرج نہیں ہے، کھڑے ہو کر کے پیشاب کر سکتے ہیں. بس دھیان رکھیں کہ چھینٹے وغیرہ سے بچیں، چھینٹا نہ پڑے آپ کے اوپر. اور اسی طرح سے صفائی کا بھی دھیان رکھیں، پیشاب کرنے کے بعد تو کر سکتے ہیں، کوئی حرج کی بات نہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، ایک جگہ پر ایک موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کھڑے ہو کر کے پیشاب کیا، گھور جہاں پہ کچرا وغیرہ پھینکتے ہیں. تو اگر کسی جگہ پر کھڑے ہو کر کے ہی انتظام ہے تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے، آپ کر سکتے ہیں. دوسرا سوال آپ کا ہے موزے پر مسح سے متعلق کہ موزے پر آپ مسح کرتے ہیں تو اس کا صحیح طریقہ کیا ہے؟ اس کا صحیح طریقہ یہ ہے کہ آپ کا ہاتھ بھیگا ہوا ہونا چاہیے. اس کے بعد اپنے ہاتھ کو پاؤں کی انگلیوں کے شروع میں رکھیں اور اوپر تک لے جائیں، جہاں تک وضو کرتے ہیں وہاں تک آپ لے جائیں. یوں پاؤں کی انگلیوں کو ہاتھ کی انگلیوں کو پاؤں کی انگلیوں کے شروع میں رکھیں اور اس کو اوپر تک لے جائیں، جہاں تک یعنی ٹخنوں کے اوپر تک. اس طرح سے آپ دونوں پاؤں کا مسح کریں. اور شیخ موزے میں کچھ جی شیخ آپ بتائیے. میں کہہ رہا تھا کہ دائیں بائیں پاؤں کے دائیں بائیں یا نیچے نہیں کرنا ہے. بہت سارے لوگ یہ غلطی کرتے ہیں، دائیں بائیں نہیں، صرف اوپر والے حصے پر جو قدم ہے آپ کا انگلیوں کے شروع میں آپ ایسے رکھیں اور آپ اس کو اوپر تک لے جائیں، ٹخنوں کے اوپر تک، بس آپ کا مسح ہو گیا. شیخ میں یہ بولا تھا کہ موزے میں کچھ لوگ بولتے ہیں کہ پتلے موزے رہتے ہیں یا اینکل سے نیچے چھوٹے موزے رہتے ہیں نا، ٹکنے سے نیچے موزہ رہتا ہے تو اس پہ نہیں کر سکتے، تو ایسا کچھ ہے شیخ؟ ہاں بالکل. دیکھیے موزہ آپ کا ایسا ہونا چاہیے کہ وضو میں جتنے حصے کو دھلنا واجب ہے وضو میں اتنا حصہ ڈھکا ہونا چاہیے آپ کا. تو وضو میں کتنے حصے کو دھلنا واجب ہے؟ ٹخنے کے اوپر تک.
हाँ, टखना आपका इस लिहाजा टखना आपका ढका होना चाहिए, तो आप जो है तभी आप मसा कर सकते हैं। वजह इसकी क्या है कि मान लीजिए अगर टखना आपका खुला हुआ है तो गोया की वजू में जो धुलने वाली जगह है बाज हिस्सा खुला है, बाज हिस्सा ढका है, तो ढके हिस्से पर तो आपने मसा किया, खुले वाले हिस्से पर आप क्या करेंगे? जाहिर है खुले हिस्से पर तो मसा कर नहीं सकते, तो हम कहेंगे कि उसको धोइए, तो गोया कि एक साथ आपको धोने का और मसा करने का दोनों हुक्म दिया जा रहा है, जब जो कि जायज नहीं है, या तो मसा है या तो धोना है। लिहाजा टखना जो है ढका होना चाहिए, जितने हिस्से को धोना वाजिब है उतना हिस्सा ढका होना चाहिए, तभी उसी मोजे पर आप मसा कर सकते हैं। और शेख मोजा अगर फटे गए थोड़ा बहुत, तो फट जाता है ना थोड़ा सा हल्का फुल्का, तो उस पे सेम रूलिंग रहेगा? मोजा हल्का फुल्का फट जाए जी हाँ, जी, कभी कभी हो जाता है ना, पीछे से पड़ जाता है। बिल्कुल बिल्कुल कर सकते हैं उस पे, वो इसलिए कि मोजे पर मसाह की इजाजत दी गई है। अब हर वो चीज जो हम पांव में पहनते हैं और जिस पर मोजे का इतलाक होता है उसको मोजा ही कहा जाएगा। क्या मोजे में थोड़ा सा सुराख हो जाए तो क्या हम उसको मोजा नहीं कहते हैं? उसको मोजा ही कहते हैं। जी तो जी थोड़ा सा फटा है तो कोई हरज नहीं है, आप उस पर मसा कर सकते हैं। और शेख इमामा और पगड़ी पे भी सेम रूलिंग ऐसी रहेगा जो हम वजू करेंगे इमामा और पगड़ी पे? हाँ, पगड़ी अगर आपका सर ढका हुआ है पगड़ी से तो आप उस पे मसा कर देखिए। पांव और सर में थोड़ा सा एक फर्क है। जैसे जब आप वजू करते हो, अगर मान लीजिए आपने मोजा नहीं पहना है तो आप सर का तो मसा करते हो और पांव को क्या करते हो? पांव धोते हो, है ना? गोया कि पांव ये मगसूल है, यानी धोने की चीज है, और सर ममसूह है, मसा करने की चीज। तो सर में असलन ही मसा करना है, तो लिहाजा अगर सर में आपने पगड़ी पहना हुआ है और पूरा सर आपका ढका हुआ है तब तो पगड़ी पर मसा करना काफी है। लेकिन अगर सर का बाज हिस्सा खुला हुआ है, बाज हिस्सा पगड़ी से ढका हुआ है, तो खुले हुए हिस्से को साथ में लेकर के पगड़ी के साथ में खुले हुए हिस्से का भी मसा करेंगे। जबकि पांव के बारे में हमने कहा कि अगर खुला हुआ है तब उस पर मसा ही नहीं कर सकते। वो इस वजह से कि सर ये असलन ममसूह है और पांव असलन मगसूल है। तो सर का अगर बाज हिस्सा खुला है, बाज हिस्सा पगड़ी से ढका है, तो खुले हुए हिस्से का और पगड़ी से ढके हुए हिस्से का दोनों का मसा करेंगे। और शेख ये 24 घंटे तक ही रहता है शेख? ये 24 घंटे में बोलते हैं कि 24 घंटे तक ही रह सकते हैं। अगर एक बार मोजा पहन के वजू कर लिए तो 24 घंटे बाद वापस मोजा निकालना पड़ेगा, वापस करना पड़ेगा वजू? अगर आप हालत सफर में नहीं हैं, आप घर पे हैं, तो 24 घंटा ही कर सकते हैं। एक दिन एक रात यानी 24 घंटा। और अगर सफर में है तो 3 दिन 3 रात। शेख पगड़ी पे भी सेम एक नहीं है शेख? नहीं, पगड़ी में मुद्दत नहीं है। अच्छा, पगड़ी में मुद्दत नहीं है, वो इसलिए कि मैंने अभी बताया ना कि सर असलन ही मसा की चीज है, सर धोने की चीज नहीं है, वो असलन ही मसा की चीज है। बारकल्लाहु फीक, बहुत बहुत शुक्रिया। इसके बाद मैं आखिरी गेस्ट सरफराज को ऐड कर रहा हूँ। जी सरफराज। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हाँ, मेरा सवाल ये है कि क्या वजू के टाइम में सतर का छुपा होना शर्त है? ऐसी कोई दलील नहीं है, ऐसी कोई कैद नहीं है, ऐसी कोई शर्त नहीं है कि सतर का ढका होना जरूरी है वजू करते वक्त। जी जज़ाकल्लाह खैर। बारकल्लाहु फीकुम, बहुत बहुत शुक्रिया। हाँ, जज़ाकल्लाहु खैर शेख, वक्त हमारा मुकम्मल हुआ, तो यहीं पर आज हम इस स्ट्रीम के इख्तिताम का ऐलान करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया शेख वक्त देने के लिए। इंशाल्लाह कल मुलाकात होगी शेख। बारकल्लाहु फीकुम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। इसके बाद मैं अपने तमाम भाइयों और बहनों का शुक्रगुजार हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग हमारे साथ जुड़े रहे हैं, आपने सवालात की उम्मीद करते हैं आपको तशफ़ी बख्श जवाबात मिले होंगे। आज के लिए बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, इंशाअल्लाह कल फिर मुलाकात होगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।